सुन्नी बामुकाबला शिया, अरब बामुकाबला अजम, मजहबी बामुकाबला सेकुलर, कौमियत बामुकाबला उम्मत। कई मकामात पर नौ आबादियाती इंतजामिया ने मखसूस ग्रोहों को ताकत देकर दाखिली तवाजुन बिगाड़ा ताकि मकामी आबादी मुत्तहिद ना हो सके। कौमी सरहदें, कौमी मफाद, कौमी फौज, कौमी शनाख्त, यूं फिर इन तसव्वुरात के बतन ही से पाकिस्तानी मफाद, तुर्क मफाद, ईरानी मफाद, सऊदी मफाद का जन्म होता। मुआशी ढांचे पर गौर किया जाए तो ये वाज़ेह होता है कि बरतानवी और फिर अमरीकी ग्लोबल ऑर्डर ने मुस्लिम दुनिया को ज़्यादातर रिसोर्स पेरिफेरी के तौर पर मुनज़्ज़म किया। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोनी। मुस्लिम दुनिया इंतशार का शिकार क्यों है? कौमियतों, शनाख्तों और रियासतों का तसव्वुर क्या मुस्लिम मुखालिफ है? मुस्लिम दुनिया आज जिस इंतशार और तकसीम का शिकार नजर आती है, ये सवाल बहुत सादा नहीं है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, बल्कि ये एक पूरी तारीख, ताकत की सियासत और आलमी सिस्टम की कहानी है। एक ऐसी उम्मत जो कभी बड़े खित्तों में सियासी और तहजीबी वहदत रखती थी, वो आज दर्जनों रियासतों, मुख्तलिफ मफादात और बिखरी हुई शनाख्तों में क्यों तकसीम हुई? क्या ये सब कुछ कुदरती तौर पर हुआ या फिर दुनिया की बड़ी ताकतों ने अपने सियासी और मुआशी मफादात के लिए एक ऐसा निज़ाम बनाया जिसमें मुस्लिम दुनिया को एक साथ रहने ही ना दिया जाए? खिलाफत उस्मानिया के खात्मे के बाद जो नए नक्शे बने, पहली आलमी जंग के बाद जो सरहदें खींची गई और फिर नौआबादियाती दौर के बाद जो कौमी रियासतों का मॉडल दुनिया पर मुसल्लत हुआ, ये सब मिलकर एक ऐसी सूरत हाल पैदा करते हैं जिसमें मुस्लिम दुनिया की इज्तिमाई ताकत कमज़ोर से कमज़ोर तर होती चली गई। इस पूरे मंजरनामे को अगर गहराई से देखा जाए तो ये सिर्फ तारीख नहीं रहती, बल्कि ताकत, मईशत और शनाख्त की एक मुसलसल कशमकश बन जाती है, जिसे फोको, एडवर्ड सईद, हब्स बाम, सैमुअल हंटिंगटन और वॉलरस्टेन जैसे मुफक्किरीन अपने अपने अंदाज में समझने की कोशिश करते हैं। मुसलमानों और कौमी रियासत का तसव्वुर मिसाके मदीना और दस्तूर मदीना से शुरू होता है। मुसलमानों ने दुनिया पर 800 बरस तक हुकूमत की। बरे-सगीर में मुसलमानों ने 500 साल तक हुकूमत की। खिलाफत उस्मानिया तोड़ने के बाद जदीद कौमी रियासतों के तसव्वुर ने क्या मुसलमानों को हमेशा के लिए तकसीम कर दिया है, या उम्मत का तसव्वुर महज अब तारीख का किस्सा बन चुका है? यूरोपीय अक़वाम की बहामी लड़ाई पहली आलमी जंग की सूरत में दुनिया ने देखी, और इस जंग से पहले मुस्लिम दुनिया का बड़ा हिस्सा सल्तनत उस्मानिया के ज़ेरे असर था। अगरचे पहली आलमी जंग से पहले उस्मानी सल्तनत कमज़ोर हो चुकी थी, मगर फिर भी एक अलामती सियासी वहदत मौजूद थी। पहली आलमी जंग के दो फाते मुल्क बरतानिया और फ्रांस ने अरब और अफ्रीका में बंदर बांट दी। कौमियत का नारा लगाकर अरबों को तुर्कों से जुदा किया गया। फिर अरब इलाकों की भी कौमी शनाख्त और कबायली शनाख्त की बुनियाद पर तकसीम कर दी। मसनूई सरहदें खींची गई। बरतानिया और फ्रांस ने मिलकर नई रियासतें बना दी। साइकॉस पीकॉट मुआहदे के जरिए मशरिक वस्ता की नक्शाबंदी यूरोपीय मफादात के मुताबिक की गई। यहाँ से मुस्लिम दुनिया की तकसीम का आगाज हुआ। इसे आलमी नज़्म व नस्क में तब्दीली और कौमी जमहूरी रियासतों के तसव्वुर से जोड़ दिया गया। ये अलग बात है कि एक सदी बाद भी अरब का खित्ता कौमी जमहूरी रियासतों में तब्दील नहीं हो सका, बल्कि वहाँ बादशाहत और ख़ानदानी हुक्मरानी का तसल्लुत आज भी कायम है। अरब को छोटी छोटी रियासतों में तकसीम कर दिया। तुर्की में मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क के ज़रिए तुर्क कौम परस्ती, इब्ने सऊद के ज़रिए अरब कौम परस्ती, सफ़वी ख़ानदान के ज़रिए ईरानी कौमियत, बरे-सगीर में मुस्लिम लीग के ज़रिए मुस्लिम कौमियत के तसव्वुरात की सरपरस्ती करके तकसीम की जड़ों को मजबूत किया गया। उम्मत का तसव्वुर जो बुनियादी तौर पर सियासी तसव्वुर भी था और मजहबी तसव्वुर भी, दोनों को
कमज़ोर कर दिया गया। नौ आबादियाती ताकतें जानती थी कि मुत्तहिद मुस्लिम दुनिया उनके लिए मुआशी और अस्करी चैलेंज बन सकती है। इसलिए उन्होंने मुख्तलिफ सतहों पर तकसीम पैदा की, फ़िरका वाराना तकसीम की गई। सुन्नी बामुकाबला शिया, अरब बामुकाबला अजम, मजहबी बामुकाबला सेकुलर, कौमियत बामुकाबला उम्मत। कई मकामात पर नौ आबादियाती इंतज़ामिया ने मखसूस ग्रोहों को ताकत देकर दाखिली तवाज़ुन बिगाड़ा ताकि मकामी आबादी मुत्तहिद ना हो सके। मिसाल के तौर पर इराक में नौ आबादियाती दौर की सियासी साख्त, लेबनान में फ़िरका वाराना पावर शेयरिंग, तकसीम हिंद की बुनियाद पर मजहबी मुनाफरत और मजहब की बुनियाद पर सियासत को हवा दी गई। इसी तरह ये पहलू भी पेश नज़र रहे कि तेल, जोग्राफिया और आलमी ताकतों के मफादात बाहमी जुड़े हुए। मुस्लिम दुनिया महज मजहबी खित्ता नहीं है, बल्कि दुनिया के बड़े तेल और गैस के ज़खायर यहाँ मौजूद हैं। अहम बहरी रास्ते हैं, स्ट्रेटेजिक गुजरगाहें हैं। अफ्रीका, एशिया और यूरोप के संगम पर ये ममालिक वाक़। पहले बरतानवी एम्पायर और अब अमरीकी इंटरनेशनल ऑर्डर की बुनियादी और बड़ी तरजीहात में ये शामिल है कि कोई एक भी मुस्लिम ताकत गालिब न रह सके और दिफाई और मुआशी इन्हिसार वेस्टर्न ताकतों और उनके मुआशी ढांचे से ही वाबस्ता रहे। इसीलिए हम देखते हैं सऊदी अरब और ईरान के दरमियान पहले शिया सुन्नी झगड़ों को तकवीयत दी जाती रही, जिसे चीन की सालिसी से ख़त्म किया गया। तुर्की और बाज़ अरब रियासतों के दरमियान इख्तलाफात को बढ़ाया गया। खुद खलीजी रियासतों के बाहमी तनाज़ात पैदा किए गए। फ्रांस और बरतानिया ने बाकायदा मनसूबा बंदी के तहत नेशन स्टेट का मॉडल दुनिया में नाफिज किया। इसके लिए पहले यूरोपीय मुफक्किरीन के जरिए राह हमवार की जाती रही। जदीद कौमी रियासत का मॉडल बिलाखिर नाफिज किया गया। नौ आबादियाती दौर के बाद मुस्लिम दुनिया ने ज़्यादातर वही सियासी मॉडल अपनाया जो यूरोप में बना था। कौमी सरहदें, कौमी मफाद, कौमी फौज, कौमी शनाख्त, यूं फिर इन तसव्वुरात के बतन ही से पाकिस्तानी मफाद, तुर्क मफाद, ईरानी मफाद, सऊदी मफाद का जन्म होता है और ये मफादात उम्मत के इज्तमाई तसव्वुर पर गालिब आ जाते हैं। दुनिया में 57 इस्लामी ममालिक हैं। इनकी ज़बानें मुख्तलिफ हैं, नस्ली शनाख्तें मुख्तलिफ हैं, सियासी सिस्टम मुख्तलिफ हैं, मुआशी मफादात मुख्तलिफ हैं, जोग्राफियाई तरजीहात मुख्तलिफ हैं। मिसाल के तौर पर इंडोनेशिया के मसाइल अलग हैं, मोरक्को के मफादात अलग हैं, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक तरजीहात अलग हैं, कतर या मुत्तहिदा अरब अमारात की मुआशी सोच अलग है। मुस्लिम दुनिया की तकसीम की वजूहात 3 सतहों पर हैं। पहली, नौ आबादियाती सरहदें और साम्राज्य स्ट्रेटेजी। दूसरी, जदीद कौमी रियासतों के मुतज़ाद मफादात। और तीसरी, दाखिली सियासी, फ़िक्री और मुआशी कमज़ोरियाँ हैं। इस बहस को अगर हम जदीद सियासियात और पोस्ट कॉलोनियल और न्यू कॉलोनियल थ्योरी के तनाजुर में देखें तो ये बात ज़्यादा पेचीदा सूरत अख्तियार करती है कि मुस्लिम दुनिया की तकसीम सिर्फ बैरूनी ताकतों की यकतरफा मनसूबाबंदी का नतीजा नहीं थी, बल्कि ये एक ऐसे आलमी सिस्टम की तश्कील थी जिसमें रियासत, मईशत और शनाख्त के नए उसूल वज़े किए गए। बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के क्लासिकी मुफक्किरीन से लेकर जदीद थ्योरिस्ट तक इस बात पर वसी इत्तफाक पाया जाता है कि पहली और दूसरी आलमी जंग के बाद जो वेस्टफेलियन स्टेट सिस्टम आलमी सतह पर फैलाया गया, इसने मजहबी और तहजीबी शनाख्तों के मुकाबले में कौमी खुदमुख्तारी यानी सॉवरेनिटी को मरकजी उसूल बना दिया। इस अमल के नतीजे में मुस्लिम दुनिया समेत कई खित्ते एक नए सियासी सांचे में ढलने पर मजबूर हुए, जहां इज्तमाइयत के बजाय रियासती कौमियत बुनियादी हवाला बन गया। नौ आबादियाती सिस्टम के मुआशी ढांचे पर गौर किया जाए तो ये वाज़ेह होता है कि बरतानवी और फिर अमरीकी ग्लोबल ऑर्डर ने मुस्लिम दुनिया को ज़्यादातर रिसोर्स पेरिफेरी के तौर पर मुनज़्ज़म किया, यानी ऐसी मईशतें जो खाम माल पैदा करें, तवानाई फराहम करें और आलमी सनती मरकज़ों के लिए मंडी का किरदार अदा करें। इसी तनाजुर में तेल की दरियाफ्त के बाद मशरिक़ वस्ता की स्ट्रेटेजिक अहमियत
غیر معمولی طور پر بڑھ گئی اور عالمی طاقتوں کی پالیسیوں میں سیکیورٹی انرجی ایک مرکزی عنصر بن گئی۔ جدید ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ خلیجی خطے میں ریاستی استحکام، فوجی معاہدے اور سیکیورٹی آرکیٹیکچر کا ایک بڑا حصہ اسی معاشی اور توانائی انحصار کے گرد تشکیل پایا۔ مختلف مطالعات یہ ظاہر کرتے ہیں کہ سرد جنگ کے دوران اور بعد از سرد جنگ عالمی طاقتوں نے مختلف خطوں میں ایسے سیاسی اور فکری رجحانات کی حوصلہ افزائی کی جن کے ذریعے بڑے سیاسی اتحادوں کے بجائے چھوٹے، قابل انتظام اور باہم متحارب شناختی گروہ تشکیل پائے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مذہبی، لسانی اور فرقہ وارانہ شناختیں سیاسی تنظیم نو یا پولیٹیکل موبلائزیشن کا بنیادی ذریعہ بن۔ جدید مسلم ریاستوں کے داخلی بحران کو صرف بیرونی مداخلت سے تعبیر کرنا بھی مکمل تجزیہ نہیں فراہم کرتا۔ متعدد سیاسی ماہرین اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ نو آبادیاتی ورثے کے بعد تشکیل پانے والی ریاستوں نے خود بھی وہی ادارہ جاتی ڈھانچے اپنائے جو مرکزیت، عسکری بیوروکریسی اور محدود سیاسی شرکت پر مبنی تھے۔ اس کے نتیجے میں ریاست اور معاشرے کے درمیان ایک مستقل فاصلہ پیدا ہوا جس نے داخلی کمزوریوں کو مزید گہرا کیا اور بیرونی اثرات کے لیے گنجائش بڑھا دی۔ تاریخی طور پر مسلم سیاسی فکر میں متعدد ماڈلز ایک ساتھ موجود رہے ہیں، مثلاً خلافت، سلطنت، مقامی خود مختاری اور مذہبی اور قانونی وحدت کے مختلف تصورات۔ جدید دور میں مسئلہ یہ نہیں کہ کوئی ایک تصور مکمل طور پر ختم ہو گیا ہے، بلکہ یہ ہے کہ مختلف تاریخی تصورات ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہونے کے بجائے مسابقتی اور متصادم فریم ورک میں تبدیل ہو گئے۔ یہی تضاد آج مسلم دنیا کے فکری اور سیاسی انتشار کو مزید پیچیدہ بناتا ہے۔ مائیکل فوکو کے تصور پاور نالج کے تناظر میں اگر مسلم دنیا کی نو آبادیاتی اور مابعد نو آبادیاتی تشکیل کو دیکھا جائے تو یہ بات واضح ہوتی ہے کہ سامراجی طاقت نے صرف عسکری یا سیاسی تسلط ہی قائم نہیں کیا بلکہ علم، تاریخ اور شناخت کے بیانیے بھی تشکیل دیے۔ نو آبادیاتی اداروں نے مقامی معاشروں کے بارے میں علمی سچائی پیدا کی جس کے ذریعے یہ طے کیا گیا کہ کون سی قوم پسماندہ اور جدید ہے اور کون سی قوم ترقی پسند ہے، کون سا سیاسی نظام اس علمی روایت کے مطابق ہے اور کون سے ڈھانچے نے مسلم دنیا کے اندر خود اپنی شناخت کے بارے میں بھی ایک بحران پیدا کیا جس میں مقامی علم مغلوب اور مغربی علمی فریم کو غالب کیا۔ اسی طرح ایڈورڈ سعید کی اورینٹلزم اس پورے نظام کو ایک ثقافتی اور فکری سطح پر سمجھنے کا بنیادی فریم فراہم کرتا ہے۔ ان کے مطابق مشرق کو مغرب نے ایک ایسے امیجینیٹو جغرافیے کے طور پر تشکیل دیا جس میں مسلم دنیا کو غیر معقول، غیر جمہوری اور تاریخی جمود کا شکار دکھایا گیا۔ اس بیانیے نے نہ صرف نو آبادیاتی مداخلت کو اخلاقی جواز فراہم کیا بلکہ جدید بین الاقوامی سسٹم میں مسلم ریاستوں کے لیے ایک مستقل سیکیورٹی تھریٹ کا تصور بھی پیدا کیا۔ یوں مشرق صرف ایک جغرافیہ نہیں بلکہ ایک فکری تعمیر بن گیا جسے مسلسل دوبارہ پیدا کیا جاتا رہا۔ اسی طرح ایرک ہابسبام کے تصور دا انوینشن آف ٹریڈیشن کے مطابق جدید قومی ریاستوں میں جو شناختیں بطور قدیم اور فطری پیش کی جاتی ہیں وہ اکثر جدید سیاسی ضرورتوں کی پیداوار ہوتی ہے۔ مسلم دنیا میں بھی ترک، عرب، ایرانی اور جنوبی ایشیائی قومیتوں کی تشکیل کو اگر تاریخی تسلسل کے بجائے جدید سیاسی تعمیر کے طور پر دیکھا جائے تو یہ واضح ہوتا ہے کہ بہت سی شناختیں نو آبادیاتی اور مابعد نو آبادیاتی ریاستی ڈھانچے کے اندر انوینٹڈ ٹریڈیشنز کے طور پر انسٹیٹیوشنلائز ہوئی۔ اس عمل نے امت کے مشترکہ سیاسی شعور کو تاریخی نہیں بلکہ نظریاتی طور پر کمزور کی۔ اسی طرح اسی بحث کو آگے بڑھاتے ہوئے سیموئل ہنٹنگٹن کی کلیش آف سیولائزیشن تھیوری نے سرد جنگ کے بعد عالمی سیاست کو تہذیبی خطوط پر دوبارہ بیان کیا۔ اس فریم ورک میں اسلامی دنیا کو ایک الگ اور ممکنہ طور پر متصادم تہذیب کے طور پر پیش کیا گیا۔
اس تصور نے مسلم دنیا کے اندر بھی ایک رد عمل پیدا کیا جہاں شناخت مزید دفاعی اور ریئیکٹیو ہے۔ یوں تہذیبی بیانیہ خود ایک سیاسی حقیقت میں تبدیل ہو گیا جس نے عالمی طاقتوں اور مسلم معاشروں کے درمیان عدم اعتماد کو مزید گہرا کیا۔ ورلڈ سسٹم تھیوری کے مطابق، جسے والرسٹین نے پیش کیا، عالمی نظام کور پیریفری کے ڈھانچے پر قائم ہے۔ اس فریم میں مسلم دنیا کے بیشتر خطے سیمی پیریفری یا پیریفری کے طور پر کام کرتے ہیں، جہاں خام مال، توانائی اور معیشتوں کو کور سستی لیبر عالمی تقویت دیتی ہے۔ اس نظام میں ترقی کا مطلب دراصل اسٹرکچرل ڈیپینڈنسی ہے، جس میں معاشی خود مختاری محدود اور عالمی منڈی کے ساتھ انضمام غیر مساوی ہوتا ہے۔ یہی اسٹرکچرل عدم توازن مسلم دنیا کی سیاسی خود مختاری کو بھی مسلسل کمزور کرتا ہے۔ اس پورے تجزیے سے ہمیں جو نتیجہ اخذ کرنا ہے وہ کیا ہے کہ مسلم دنیا کا انتشار نہ صرف بیرونی سامراجی اسٹریٹجی اور پالیسیوں کا تسلسل ہے، اور نہ ہی صرف داخلی کمزوریوں کا نتیجہ، بلکہ یہ ایک کثیر الجہتی یعنی ملٹی لیئرڈ عالمی نظام کا پیدا کردہ بحران ہے، جس میں طاقت، معیشت، علم اور شناخت ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ نوآبادیاتی دور میں کھینچی گئی سرحدیں، سرد جنگ کی اسٹریٹجک سیاست، شناختی تقسیم کی حوصلہ افزائی اور بعد از نوآبادیاتی ریاستوں کا داخلی ادارہ جاتی بحران، یہ سب مل کر ایک ایسے ڈھانچے کو تشکیل دیتے ہیں جس میں امت کا کلاسیکی تصور مسلسل دباؤ میں رہا ہے۔ تاہم یہ بھی حقیقت ہے کہ مسلم دنیا صرف ایک پیسیو اکائی نہیں رہی، بلکہ اس نے انہی عالمی ڈھانچوں کے اندر رہتے ہوئے اپنی ریاستی، فکری اور سیاسی صورت گری بھی کی۔ لہٰذا اصل سوال یہ نہیں کہ مسلم دنیا ٹوٹ کیوں گئی، بلکہ یہ ہے کہ کیا وہ فکری اور سیاسی تخیل دوبارہ پیدا ہو سکتا ہے جو اس بکھری ہوئی حقیقت کے اندر کوئی نیا کلیکٹیو میننگ تشکیل دے سکے۔ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دے کے ضرور آگاہ کیجیے۔ مجھے ڈاکٹر اکمل سنگھ کو اجازت دیجیے۔